बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरिया टीवी। आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है शबीए अलम पाक। दोस्तों, हमारे जुलूसों में एक अलम पाक नहीं होता बल्कि इसमें कई अलम पाक होते हैं, और ये भी सारे लोग जानते हैं कि अलम की रवायत और रस्म कबल अज़ तारीख की है, और माजी में अलम के मैनी है निशानी या किसी चीज़ की निशानदही करने वाला। इस अलम से माजी में कई काम लिए जाते थे और कई बातें बज़ाबान अलम बयान की जाती थी। मसलन किसी जंग में फ़ौज की पहचान अलम होता था। दौरान जंग हंगामे और शर में फ़ौज को हमले की सिम्मत बताने के लिए अलम का इशारा होता था। अगर कोई घर से दूर दराज सफ़र पर जाता था तो घर पे सफ़ेद रंग का अलम लगा के जाता था कि ताकि मालूम हो कि घर का मालिक परदेश में है। इसी तरह कोई अगर कत्ल हो जाता था तो इसका कोई वारिस नहीं होता था या इसका भी बदला ना लिया गया होता था तो इसकी कब्र पे सुर्ख रंग का अलम लगाया जाता था। अगर किसी घर का आयम फौत हो जाता था तो इसके घर के ऊपर स्याह अलम लगाया जाता था। किसी चरागाह पर किसी सरदार का कब्जा होता था तो वो इस मर्ज यानी चरागाह पे अपना अलम नस्ब कर देता था, जिससे कोई इसकी मकबूजा चरागाह में अपने जानवर नहीं चराता था। इसी तरह कदीम लोग इस एक अलम से लातादाद काम लेते थे और आज भी ये काम लिए जा रहे हैं। जैसे कि हाजी हजरात को अपने कैंप की पहचान अलम करवाता है। हर सियासी पार्टी का अपना अपना झंडा होता है जिसे इसकी इज्जत की अलामत माना जाता है। जब कोई कौम किसी दूसरे मुल्क की बेइज्जती करना चाहती है तो इसके झंडे जलाए जाते हैं। ये भी प्रोटेस्ट का एक तरीका है। हर खेल का क्लब अपना एक फ्लैग बनाता है। जैसे कि फुटबॉल लीग के जब मुकाबले होते हैं तो इसमें सारी टॉप 100 टीमें अपने अपने क्लब के फ्लैग के साथ आती हैं। मुल्क के झंडे की तरह फौज की हर रेजिमेंट का एक अलग फ्लैग होता है जो इस रेजिमेंट की पहचान और इज्जत व वकार की अलामत होता है। इसी तरह हमारे जुलूसों में कई अलाम पाक वो होते हैं जो शहंशाह वफा सरकार अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम के नाम से मंसूब होते हैं। ये अलाम पाक हमेशा स्याह होते हैं, लेकिन करबला में इनका जो अलाम पाक था वो सब्ज रंग का था। ये इनके सोग की अलामत के तौर पर स्याह रखा जाता है। इसी तरह शहंशाह मजलूमियत अलैहिस्सलाम के नाम से जो अलम पाक मंसूब होते हैं इनका रंग सुर्ख होता है, क्योंकि वो शहीद हैं कि जिनका इंतकाम अभी तक नहीं लिया गया है। शहंशाह इमाम ज़माना अजलल्लाहु फर्ज शरीफ के अलम पाक का रंग सब्ज होता है जो दीन इस्लाम की यकजहती की अलामत है। हाँ, जब आप तशरीफ लाएंगे तो आपका अलम सफ़ेद रंग का होगा और वो मखसूस अलम होगा जो शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दस्त बदस्त इन तक पहुंचा है। और यही वो अलम है जिसके बारे में फरमाया गया है कि जब भी अलम खुलता है और लहराता है तो इसके लहराने से मलकूत अर्ज़ व समा नुसरत के लिए जमा हो जाते हैं। यही वो वजूहात हैं कि जिनकी वजह से हम अलम पाक का एहतराम करते हैं, क्योंकि इसमें कई निस्बतें हैं और हमारा दीन इस्लाम है ही निस्बतों का दीन, क्योंकि हमारा काबा अल्लाह जल्ले जलालहू की निस्बत की वजह से मस्जूद है, वरना काबा अल्लाह नहीं कि हम इसे सजदा करते हैं। हमारी हज और इसके तमाम मनासिक सरकार इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके खानदान से मंसूब अमाल का मजमूआ है, यानी कुर्बानी है, सई है, रमी जमरात है, तवाफ है, यह सब निस्बतों की वजह से। इसी तरह मजहब शिया में इब्राहीम व आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह आले इमरान अलैहिस्सलाम की निस्बतों को भी बराबर की अहमियत हासिल है, क्योंकि आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल 1000 दर्जे अफजल है, तो इनके मंसूबात भी उनके मंसूबात से 1000 दर्जे अफजल है। इसलिए हम अलम पाक के पास जूते पहनकर जाना, बगैर वुजू जाना, इनके सामने या करीब बैठकर सिगरेट नोशी करना या थूकना जायज नहीं समझते। और जिस तरह सफा और मरवा को शार अल्लाह कहा गया है, इसी तरह हम इन मंसूबात को भी शार अल्लाह मानते हैं।
اور یہ بھی ہے کہ صفا و مروہ میں دعائیں منظور ہوتی ہیں کیونکہ وہ شعار اللہ ہے۔ اسی طرح علم پاک کے نیچے جو دعائیں کی جاتی ہیں وہ جلد منظور ہوتی ہیں کیونکہ یہ شعار آل عمران علیہم الصلاۃ والسلام میں سے ہے۔ جب بھی ہم علم پاک کو آتا ہوا دیکھتے ہیں تو ہم تعظیماً کھڑے ہو جاتے ہیں کیونکہ کسی عزت دار کی آمد پر کھڑے ہو کر استقبال نہ کرنا گھٹیا اور ارذل ذہنیت کی نشاندہی کرتا ہے۔ اللہ نے جس چیز یا شخصیت کو عزت دی ہو اسے عزت یا اس کا مقام نہ دینا یہ ظلم ہے۔ اس لیے ان منصوبات کا ہم ادب و تعظیم کرتے ہیں جیسا کہ گھر کے بڑے بزرگ کو ہم پروٹوکول دیتے ہیں۔ ہم علم پاک کو جھک کر سلام کرتے ہیں۔ اس میں عبادت علم کا کوئی تصور نہیں ہوتا مگر شعار اللہ کی تعظیم کرنا، کیونکہ عبادت ہے اس لیے یہ جھکنا عبادت قرار پاتا ہے۔ اس کے سامنے انکسار کرنا، رخسار خاک پہ رکھنا اور شہنشاہ وفا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے عاجزی سے اپنے لیے کرم کی بھیک مانگنا بھی ایک طرح کی اللہ ہی کی عبادت کی طرح ہے، کیونکہ اس کے عطا کردہ وسائل کو استعمال نہ کرنا بھی ایک طرح سے کفران نعمت ہے۔ اس بات کو میں ایک نصیح حکایت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک عابد کسی جزیرے کی ایک غار میں عبادت کیا کرتا تھا۔ اس نے 70 سال اللہ جل جلالہ کی بے لوث عبادت کی کیونکہ اس جزیرے میں کوئی دوسرا متنفس موجود ہی نہیں تھا۔ ہوا یہ کہ ایک دن وہاں شدید طوفان آیا اور سارا جزیرہ زیر آب آ گیا۔ اس عابد نے دعا کی، اے میرے خالق، میں نے تیری عبادت کی اور میں ڈوب رہا ہوں، تو مجھے بچانے آ کیونکہ مجھے صرف تو ہی بچا سکتا ہے۔ ابھی وہ دعا مانگ رہا تھا کہ ایک سمندری جہاز بھٹکتا ہوا اس جزیرے میں آ پہنچا۔ اہل جہاز نے دیکھا کہ کوئی آدمی ایک بلند مقام پر کھڑا ہے اور خود کو بچانے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے جہاز اس کے قریب کیا اور اس سے کہا، تم جلدی ہمارے جہاز پر سوار ہو جاؤ کیونکہ طوفان اور بڑھنے والا ہے۔ اس عابد نے کہا، مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جہاز چلا گیا، طوفان اور بڑھ گیا۔ اس نے پھر دعا کی، اس طرح ایک اور جہاز وہاں پہنچ گیا اور جہاز کے عملہ والوں نے بھی اس سے یہی کہا کہ جہاز میں آ جاؤ، مگر وہ نہ آیا۔ اور اسی طرح 3 جہاز آئے اور سب نے اسے کہا کہ تم ہمارے جہاز میں آ جاؤ، مگر اس نے کہا، میں نہیں آؤں گا کیونکہ مجھے اللہ ہی بچانے آئے گا۔ ہوا یہ کہ وہ آدمی ڈوب کر مر گیا۔ جب اسے اللہ جل جلالہ کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے عرض کی، میرے خالق، تو نے یہ کیا کیا ہے؟ میں نے 70 سال تیری عبادت کی اور تو نے مجھے طوفان سے بچانے تک نہیں آیا۔ خالق نے فرمایا، او خرے مقدس، یہ بتا تیرے پاس جو 3 جہاز آئے تھے وہ کس نے بھیجے تھے؟ کیا وہ تیرے باپ نے بھیجے تھے؟ میں نے تو تمہارے بچانے کے لیے وسائل پیدا کر دیے تھے۔ اگر تو نے ان وسائل کو استعمال نہیں کیا تو اس میں تیری جہالت ہے، اور تو نے میرے عطا کردہ وسائل سے کفران کیا ہے تو اس کی سزا یہی ہلاکت تھی جو تجھے ملی ہے۔ دوستو، ہمیں اللہ جل جلالہ نے دین اور دنیا کے یہ وسائل عطا فرمائے ہیں اور ان سے توسل نہ کرنا اس کے عطا فرمودہ وسائل سے کفران کے مترادف ہے، جس کی سزا محرومی ہی محرومی ہے۔ یہ شہنشاہ وفا علیہ الصلوۃ والسلام کا علم پاک ہو، یہ شہنشاہ امام زمانہ اجر اللہ فرج شریف یا امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کا علم پاک، ہم اس سے اپنی عزت و وقار کی علامت سمجھتے ہیں، اسے ہم اپنی حاجتوں کی تکمیل کا وسیلہ سمجھتے ہیں اور انہیں اپنی عقیدتوں کا مرکز سمجھتے ہیں، کیونکہ علم پاک چاہے قوم کا ہو یا ملک کا ہو یا مذہب کا ہو، وہ ان کے لیے عزت و آبرو کا درجہ رکھتا ہے۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامت اللہ تعالی کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مصباح الشیعت سے پیش کیا ہے۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اللہ جل یا ولی المظلومین، یا سلطان المنصور، یا فوز العظیم، اجر اللہ تعالی فرجک والصلوات اللہ علیکہ یا ربا محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔